इस छोटे से कमरे में बैठ के आपने सैकड़ों किताबें लिख दी। आपको तो आजकल बड़े महलों में होना चाहिए। जिस तरह सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को लाखों की तादाद में पैसे दिए जाते हैं। मेरा मजहब कह रहा है, मेरा दीन कह रहा है कि हमारी जो जितनी जो हो रहा है ना सोशल मीडिया पर जो भी है, ये तमाम की तमाम चीजें इस्लाम से दूरी है, दुनिया वालों से। अच्छा। ना मजदूरी मांगी और ना मशहूरी मांगी। हजरा अस्वद के करीब खड़े होकर एक नात पढ़ी थी और लिखी थी वहां पर, सोने साडे नबी ने सारे जग दे, ओ सोने साडे नबी ने सारे जग दे। आप देख रहे हैं नियो प्लस और मैं हूं आपका मेजबान साद फरजीन। मेरे हाथ में आप एक किताब देख रहे होंगे। इस तरह की सैकड़ों किताबों के मुसन्निफ हमारे साथ मौजूद हैं, अहमदुद्दीन अहमद साहब। इनसे बात करते हैं, उनकी जिंदगी के बारे में जानते हैं कि इतनी किताबें आपने लिखी और कितनी आपको अब तक मकबूलियत मिली है, और क्या किसी हुकूमत के नुमाइंदे ने इस तरफ रुझान किया अवाम का, या इनकी दाद रसी के लिए आए। सैकड़ों किताबें लिखने वाला शख्स आज किस हालत में है, आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहमद साहब, आपने सैकड़ों की तादाद में किताबें लिखी, शेर लिखे, नातिया शेर लिखे, और उसके बाद भी आज दुनिया में मकबूलियत टिकटॉकर्स को है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को है। तो क्या अवाम की दूरी होती चली जा रही है किताबों से? मेरा ईमान कह रहा है, मेरा मजहब कह रहा है, मेरा दीन कह रहा है कि हमारी जो जितनी जो हो रहा है ना सोशल मीडिया पर जो भी है, ये तमाम की तमाम चीजें इस्लाम से दूरी है। मुसलमान है, हमें मुसलमान ही रहना चाहिए। तो हम दूरी मुसलमानी से बहुत दूर जा चुके हैं। इसका और कोई मकसद नहीं। हमारे अंदर मगरबियत फैल गई है, हमारे अंदर कुछ भी नहीं रहा कि यकीन करें कि ईमान का उसमें रह ही नहीं गई मुसलमानी। मुसलमानी का नाम तक नहीं रह गया। बच्चे मोबाइल, बच्चे तमाम, ना बच्चे माँ बाप की पहचान, ना बड़े की पहचान, ना छोटे की इज्जत, ना बड़े की इज्जत। बस अपने जो मोबाइल पकड़े बैठे मिट्टी टिक। और मैं यार इतना कुछ कर रहा हूँ, शुक्र अल्लाह की जात का, करना तो अल्लाह ने। तो मुझे कोई, मैं यूट्यूब पे लगाया सब कुछ भी नहीं। मुझे बताइएगा, ये छोटा सा एक कमरा है, इस छोटे से कमरे में बैठ के आपने सैकड़ों किताबें लिख दी। आपको तो आजकल बड़े महलों में होना चाहिए। जिस तरह सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को लाखों की तादाद में पैसे दिए जाते हैं, पैसे उनसे निछावर किए जाते हैं। आज इकबाल जिंदा होता तो उसका भी यही हाल होता। बेटे बात सही है। मैंने शुरू से अल्लाह से ना मजदूरी मांगी, ना दुनिया वालों से। ना मजदूरी मांगी और ना मशहूरी मांगी। तो बस मुझे कुछ नहीं चाहिए। मेरी सिर्फ नाते मेरी जिंदगी में एक दफा वो किसी नशरियाती इदारे पर किसी पर भी मेरे कान सुन लें, फिर उसके बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए। मेरी किताबों को कोई हौसला अफजाई करा दे, काश मुझे ये किसी, मैं सुन लूं अपने कानों से या हो रहा है। अच्छा, आपने सैकड़ों की तादाद में किताबें लिख ली, उसके बाद आपके पास इतने वसाइल थे कि आप उसको छपवाते और छपवा कर आलमी सतह पर भेजते, यानी बैरून ममालिक में भेजते, पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में भेजते, कराची भेजते, उसको मुल्तान भेजते, या बड़े बड़े शहरों में। बाद में आपकी काट रहा हूँ, जब मेरी हौसला अफजाई नहीं हुई तो मैं क्या करता। मेरा मतलब है जो मेरे में खाता था, जो पैसा इनकम था, वो मैंने किताबों पे लगा दिया। फिर मैं इसी दौरान मैं और मेरी वाइफ उम्र भी कर रहे, तो कितना करता मैं। लिखना तो मेरा काम है, लिखना तो है, ठीक है ना। अच्छा, आप मुशायरों पर जाते थे? मुशायरों पर जाते थे, या इल्मो अदब की महफिलें होती थी, वहां पर आप जाते थे। सबसे ज्यादा पैसे कितने आपको आज तक मिले हैं? कोई पैसा नहीं देता। अच्छा, मुशायरे किसी में भी मुशायरों में पैसा नहीं देते। अच्छा। हाँ, मैं जाता हूँ मस्जिदों में मुख्तलिफ, जैसे मतलब जो बड़ी बड़ी मस्जिदों में जाता हूँ, वहाँ मैं पढ़ता हूँ। जैसे रमजान शरीफ आया, इसमें आता है अलविदाई, बिल्कुल, तुरे आए जांदा तुसे और रोको रमजान नो, कर लो राजी तुसी रब दे मेहमान नो। कितने में नात पढ़ लेना, गल्ला मिठियां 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 ओ मेरे सोने नबी सरकार दियां, खब आप खुदा वी कसमा ओ मेरे नबी सोने दे किरदार दियां। ये आपके अपने शेर हैं? जी, एक शमा रिसालत कहने, जलती न शमा न था कुछ भी आया, जलता न कोई भी परवाना, ना होता चमन ना कोई बुलबुल गुल, दुनिया होती एक वीरान। नाज़रीन, मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा। ये किताबें हैं, इन्होंने अपने हाथ से लिखी हैं,
لیکن ایک بندہ اپنے جو روزی کما رہا ہے اس میں سے کتنے کو پیسے لگا لے گا. یہ چند کتابیں انہوں نے پرنٹ کروائی اور سینکڑوں کی تعداد میں انہوں نے کتابیں لکھ ڈالی ہیں, لیکن ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ ان کو پرنٹ کروا سکیں. ایک یہ ہیرا ہے ملک پاکستان کا, یہ عوام پڑھے گی تبھی یہ ملک ترقی کی طرف جائے گا. ہمیں میرا خیال ہے کتابوں کی دوری کی وجہ سے ہی آج پاکستان اس بالکل بالکل بھول چکا ہے انسان, قرآن کو بھول چکا. کتاب میری کتاب کیا چیز ہے, قرآن کو انسان بھول گیا ہے. ٹھیک ہے نا. مجھے بتائیے گا اپنی زندگی کا کوئی ایسا لمحہ جو کبھی تک آپ کو بھولا نہ ہو. اللہ اکبر. 2006 کی بات ہے جب میں فیکٹری میں ملازم تھا. اچھا. تو میں نے کتابیں سب سے پہلے, کتابوں کی چھپائیاں نہیں تھی, تو سب سے پہلے میں نے اسی کتاب اس میں سے الحمد شریف سورۃ فاتحہ ایک پرنٹ بنوایا خوبصورت, اور دوسرا بنوایا خالق کائنات اللہ, 2 پرنٹ بنوائے خوبصورت. وہ پھر میں نے اپنے جنرل صاحب کو پاس کیا, انہوں نے مجھے پیسے اس کو میں نے دی ان کو. جنرل صاحب کون؟ جنرل صباحت صاحب. جنرل صباحت صاحب کے پاس فیکٹری کا پی ایف آر کینٹ کا وہ ملازم, اس نے مجھے 20,000 پیڈ کیے, اور ساتھ اس نے کہا اپنے بندے بھیجے بھئی ان کے گھر جاؤ, گاڑی لے کے جاؤ, وہاں سے کتابیں لے آؤ. ایک نعت کے بارے میں نے سنا تھا ادھر آنے سے پہلے, انٹرویو کرنے سے پہلے مجھے بتایا جا رہا تھا کہ آپ نے حجرہ اسود کے قریب کھڑے ہو کر ایک نعت پڑھی تھی اور لکھی تھی وہاں پر. سونے سونے نبی ساڈے سونے لگ دے, سونے ساڈے نبی نے سارے جگ دے, وہ سونے ساڈے نبی نے سارے جگ دے. وارو واری نبی تے رسول آندے رہے, وہ وارو واری نبی تے رسول آندے رہے, تاریاں وچ نبی ساڈے چن لگ دے. احمد صاحب مجھے بتائیے گا آپ کی زندگی کی کوئی ایسی خواہش جو ابھی تک پوری نہ ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ میرے اس دنیا سے جانے سے پہلے وہ پوری ہو؟ وہ میری خواہش یہی ہے کہ یہ میری فی الحال 2 میری کتابیں کسی نشریاتی ادارے پر, کسی نشریاتی ادارے پر, اور کسی مولویوں کو تو میں بات نہیں کرتا, بارہ جو کرنا ہے وہ تو اللہ نے کرنا نا. ان کو کسی توفیق جس کی ہوگی, جس ادارے کی, وہ کرے گا, اللہ کروائے گا. ٹھیک ہے نا, آپ کے توسط سے جس سے بھی ہونا. تو یہ میرا مل جائے, میرے زندگی میں مجھے کلام نظر آئے, یار ٹیلی ویژن پر پڑھا جا رہا ہے تو میں سنوں, کان میرے سن لیں. بڑے بڑے میں نے شاعر دیکھے ہیں, بڑے بڑے مصنف دیکھے ہیں. ایک چیز مجھے آپ کی بڑی اچھی لگی, آپ نے خواجہ سراؤ پر ایک کتاب لکھی. ہاں, وہ کیا چیز ہے؟ خواجہ سرا بھی ایک انسان ہے, خواجہ سرا انسان ہے, لیکن وہ بیچارے اللہ ان کا جو نہیں کرتا اسے پوچھے گا اللہ کہ تم نے ان کے ساتھ کیوں زیادتی کی, غیر ضروری ان سے کام کیوں لیے, غیر ضروری کام کیوں لیے. والدین سے پوچھے گا کہ اے والدین تم نے میری مخلوق کو تم نے کیوں گھر سے نکال دیا. ہے حالت زار شیمیل یعنی خواجہ سرا, خدا کی خدائی میں حقدار ہے ہر خواجہ سرا بھی, رکھتا نہیں خیال مگر کوئی ان کا ذرا بھی. نہ ماں پیو بہن بھائی, نہ بیوی اور بچے, نہ ماں پیو بہن بھائی نہ بیوی اور بچے, لاوارث ہی رہا لاوارث مرا بھی. اللہ کہنا ہے ناچ گانے سے زندگی بسر کی اور ساری, ناچ گانے سے زندگی بسر کی ساری, ہائے افسوس کبھی مانگنا پڑا بھی. مجبور انسا کوئی زمانے میں نہ ہوگا, نہ آشیانہ نہ کٹیا نہ کوئی جھونپڑا بھی. یہ ظلم یہ زیادتی ہم سے ہی کیوں آخر, ہم بھی تو انسان ہیں تمہاری طرح ہی, ہم مانگتے ہیں محنت و مشقت کی کمائی, کر گزریں گے ہم جو کچھ بن پڑا بھی. کیوں ٹھکرا دیا والدین نے, کیوں ٹھکرا دیا والدین نے میری اس مخلوق کو, مانے گا نہ خدا احمد گر جواب کوئی گھڑا. اللہ ان کی تقلید تھی, ان کی تدبیر تھی, ساتھ قائد کے ان کی ہمشیر تھی, مل کے توڑی غلامی کی زنجیر تھی, عمر بھر کیا نہ انہوں نے آرام. قائد اعظم سلام, قائد اعظم سلام, کرتی ہے سلام تجھے فوج اور عوام. ہائے اگے ان سا لیڈر کوئی, قائد اعظم تعالیٰ ان سا لیڈر کوئی, ان سا رہبر کوئی, وہ پیدا نہ پھر کسی گھر کوئی, کاش مل جائے ویسا ہی لیڈر کوئی, کریں دعا یہ ہم صبح شام. واہ واہ. یہ تھے جی احمد دین احمد صاحب. میرا خیال ہے ان کو 50 سال سے زائد عرصہ صرف اس کام میں ہو گیا کہ انہوں نے کتابیں بھی لکھی, ناول بھی لکھے, 1 لاکھ سے اوپر اشعار بھی لکھے, اور آج یہ کس حالت میں رہ رہے ہیں کہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جہاں سے انہوں نے شروع کیا, اور آج 50 سال ان کو اسی کمرے میں ہو گئے ہیں یہ لکھتے ہوئے. میرا خیال ہے ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے بچے, ہماری نوجوان نسل کس راہ پر چل پڑی ہے. باقی آپ اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کرنا ہے. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.